सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तोबा टैक्सिंग केस के हवाले से आज से 2 दिन पहले मैंने आपको कहा था कि 15 लाख का जादू चल गया और दाल में कुछ काला है। यह आप थंबनेल देखें, मैंने आपको ऊपर एक व्लॉग किया था, अपने व्लॉग के अंदर ये इंकशाफात किए थे कि ये सारा का सारा टब्बर जो है वो इस केस में मुलव्वस है। ये सारा एक सोची समझी साजिश के तहत किया गया है। इसके अंदर शहबाज या उसकी बीवी जो है वो बरी नहीं हो सकते। पुलिस कैसे इसकी इन्वेस्टिगेशन, इनकी तफ्तीश मुकम्मल करके इन्हें सिर्फ केस को छुपाने का जुर्म इसके ऊपर जो दफात है वो लगा सकती है, वो मैंने आपको बताया था। लेकिन डॉन न्यूज़ के जो सीनियर रिपोर्टर हैं तोबा टैक्सिंग के अंदर, उन्होंने मेरी बात की तस्दीक कर दी है इस हवाले से। और जो सुल्तान सिद्धू साहब हैं, उन्होंने इस स्टोरी के अंदर क्या बताया जो मैंने आप लोगों को पहले बताया था उससे रिलेट कैसे करता है। और साथ ही साथ एक सीनियर जिनका 20 साल का तजर्बा है, वसीम शब्बीर साहब जो क्राइम रिपोर्टर हैं, उन्होंने भी मेरी इस बात को तस्दीक किया है। वो मैं आपके सामने रखता हूँ। वो सारी बातें हैं क्या और कैसे ये लोग जो है इसके अंदर मुलव्वस हैं, कैसे पुलिस को धोखा दे रही हैं और पुलिस कैसे इनके धोखे के अंदर आ रही है ये। और इस केस के ऊपर जो है थोड़ी सी कुछ ऐसी फोर्सेस हैं जो इस केस को मीडिया को रिपोर्ट करने से रोक रही हैं। वो तमाम चीज़ें जो हैं वो आज की वीडियो के अंदर बड़ी हैरान कुन आज की इन्फॉर्मेशन है वो आपके सामने रखूँगा। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, मैंने कहा था कि ये सब लोग, शहबाज जो वीडियो बनाने वाला है और उसका बाप और उसकी शहबाज की जो बेगम है सुमेरा बीबी, वो इस केस के अंदर बराबर के शरीक हैं। इन्होंने तशद्दुद भी किया, सारा कुछ किया। और ये लोग इनका जो दायरा तफ्तीश है उसको बढ़ाना चाहिए। इनके बाकी रिश्तेदारों को भी मैं ये सारा कुछ उस रोशनी में बता रहा हूँ जो सुल्तान सिद्धू साहब ने, जो डॉन न्यूज़ के रिपोर्टर हैं, सीनियर रिपोर्टर हैं तोबा टैक्सिंग के अंदर, उन्होंने जो इस बात की तस्दीक की है वो सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। फिर बाकायदा जैसे उन्होंने स्टोरी वो बताई सारी कि कैसे कैसे ये सारी चीज़ें हुई, जो ऐनी शाहिदीन है इसके, वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। नाज़रीन, हुआ क्या है, जो सुल्तान सिद्धू साहब ने जो रिपोर्ट किया है उनके बकौल होता ये है कि एक मारिया मकतूला, अब इसके बारे में कुछ कहना तो नहीं चाहिए क्योंकि इस वक्त वो इस दुनिया के अंदर नहीं है, लेकिन मैं खबर की हद तक जो सुल्तान सिद्धू साहब की रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो उन्होंने इन्वेस्टिगेशन तोबा टैक्सिंग के अंदर ग्राउंड के अंदर जाके ग्राउंड रियलिटीज़ जो ऐनी शाहिदीन से जो उन्होंने कलेक्ट की है वो आपके सामने रख रहा हूँ। उन्होंने कहा कि मारिया का किसी के साथ जो है थोड़ा सा जो है इंटरेक्शन था, उसको आप कह लें कि जिस तरह एक ताल्लुक़ होता है वैसे था। और वो उसके साथ जो है एक दफ़ा वीडियो कॉल करते हुए उसके भाई शहबाज ने उसको देख लिया। शहबाज जब उसको देखता है तो वो उसको ब्लैकमेल करना शुरू कर देता है और जिस तरह एक नामहरम के साथ गलत हरकत की जाती हैं वैसे ही इसके साथ गलत हरकत करने लगा और उसके साथ जो है वो रिलेशन में चला गया, ये सारी चीज़ें। और उसको फिर वो मजबूर भी करता था, ब्लैकमेल भी करता रहा। फिर उसके बाद जब पता चला फैसल को, उसके भाई, छोटे भाई फैसल को जो शहबाज से छोटा है, उसको पता चलता है, बजाय उसके कि वो एक इंसानियत सोच सलूक करता और बड़े भाई को इसके लिए उसको सज़ा का कसूरवार ठहराकर उसके ऊपर जो भी चीज़ें बनती थी उसके ऊपर लागू करता, अपनी फैमिली की तरफ से अपने पे ही वो मसला हल करने की कोशिश करते। लेकिन उन्होंने ये नहीं किया। उसने भी एक गंदी औलाद और गंदे बाप की औलाद होने का सबूत दिया जिस तरह शहबाज ने सबूत दिया। फिर उन्होंने क्या किया कि उन्होंने भी इसको इस चीज़ के ऊपर ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। फिर वही हरकतें जो शहबाज किया करता था वही इसके साथ करते थे। और फिर ये दोनों, इनकी हरकतें इस हद तक बढ़ गई कि लड़की जो है वो मजबूर हो गई। जाहिर है कि एक किस कदर एक लड़की इतना दर्द, इतना तकलीफ़ जो है, इतना तशद्दुद बर्दाश्त कर सकती है कि दोनों भाई जो है यकब दीगरे घर के अंदर खड़े थे। वह जब भी उनका दिल करता था उनके साथ ये तमाम जो है गंदी हरकत करना शुरू कर देते थे और जब भी उनका दिल करता था उसको लिटा देते थे। ये सारी चीज़ें जो है उससे जब बर्दाश्त से बाहर होगी तो उसने इसके ऊपर आवाज़ उठाना शुरू कर दी और अपने करीबी, अब ये सारी बातें जो है वो घर के अंदर उसका बाप भी जानता था जो अब्दुस्तार है
اور اس کے بعد اس کی شہباز کی جو بیگم ہے سمیرہ بی بی، اور یہاں تک انکشاف کیا کہ کچھ رشتہ دار بھی یہ جانتے تھے. اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ ان کی جو دائرہ تفتیش ہے اس کو بڑھانا چاہیے، تاکہ اور ملزمان جن لوگوں کو پتہ تھا، جن لوگوں نے یا اپنے فیملی میٹر تک اس کو حل کرنے کی کوشش نہیں کی، یا پھر بھی ان کی حد سے یہ باہر تھا تو انہوں نے پولیس کو رپورٹ نہیں کیا، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے اندر اور لوگ بھی ملوث ہیں. تو اس لیے اس کو جو ہے دائرہ تفتیش کا بڑھا کر اور لوگوں کو بھی اس کے اندر تفتیش کے اندر لانا چاہیے، ان کی بھی انویسٹیگیشن کی جانی چاہیے. نہ کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں الٹا کہ شہباز اور اس کی بیوی کو جو ہے وہ اس کے اندر صرف جرم چھپانے کا ایک کیس لگا کر، دفعات لگا کر اس کو ضمانت کے لیے اس کو آگے پیش کر رہے ہیں. اب شہباز اور اس کے پورے گھر والے اس کا پری پلان کیسے تھا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ان کا پلان یہ تھا کہ انہوں نے اس کیس کو سارا کچھ ختم کرنے کے لیے، جب یہ ہو گیا، اب باپ نے مل کر چھوٹے بھائی پہلے باپ نے بڑے بھائی شہباز کے ساتھ مل کر ماریہ سے جان چھڑانے کی کوشش کی گئی، لیکن شہباز جو ہے اس کی موت کے لیے راضی نہ ہوا. پھر باپ نے اپنی عزت کو دیکھتے ہوئے کہ میں بدنام ہو جاؤں گا، ساری چیزیں یہ دیکھتے ہوئے اس نے کیا کیا کہ یہ بات ساری یہیں پہ ختم ہو جائے، اس کو طبی موت دینے کے لیے فیصل کے ساتھ مل کر پھر یہ سارا اس کے اوپر تشدد کیا اور اس کو سارا کچھ یہ کیا. تو اس کے بعد جب یہ باپ اور فیصل مل کر یہ ساری چیزیں کرتے ہیں تو پھر شہباز کو انوالو کیا جاتا ہے. شہباز اپنے آپ کو بچانے کے لیے پھر اس کے ساتھ اپنی فیملی کو بچانے کے لیے شریک ہو جاتا ہے. پھر ویڈیوز بناتے ہیں، ویڈیوز بھی پری پلان کا حصہ تھی کہ اگر ہم پھنسیں گے تو میں مدعی بن جاؤں گا، پھر میں جو ہے ایز اے مدعی اپنے باپ اور بھائی کو جو ہے وہ معاف کروا دوں گا، میں کیس اپنا واپس لے لوں گا. یہ ساری چیزیں جو ہے انہوں نے کی. اس لیے پولیس نے شروع میں تو ان کو اس کیس کے اندر جو ہے وہ ملزم ٹھہرایا، ان کو مدعی ان کا ہونا ان کا خارج کیا، لیکن بعد میں پولیس جو ہے ان کے بہکاوے میں آ گئی، ان کا جو پری پلان حصہ ہے اس کے اندر آ گئی. اب کچھ لوگوں کا یہاں پہ مبینہ طور پہ کہنا یہ ہے کہ جو شہباز کی ساس اور اس کے سسر نے جو چیخ کر 15 لاکھ کا جو ان کے اوپر الزام لگایا تھا پولیس کے اوپر، کیا واقعی ہی وہ چل گیا ہے؟ تو یہاں پہ سدھو صاحب نے کہا کہ ہمارا کام ہے ان کے ساتھ جانا آنا، رپورٹنگ کے لیے ہم مختلف پولیس والوں سے چھوٹے عہدے سے لے کر بڑے عہدے تک جو ہے ان کو ان کے ساتھ رابطے میں رہنا. تو میں یہ بات نہیں کہہ سکتا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بات بھی پاسبل ہو سکتی ہے. اب کچھ لوگ جو ہے اس کیس کو رپورٹ کرنے سے روک رہے ہیں. اب ملکی بدنامی کا مسئلہ ہے یا اپنی سیاست کا مسئلہ ہے، اب اس کے اوپر بھی آپ لوگوں نے اپنے کومنٹ سیکشن میں رائے دینی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک کانسٹیبل، جب رانا خالد صاحب نے ایک ویڈیو بنائی تھی، ملزم جو عبدالستار اور اس کا بیٹا فیصل جب گاڑی کے اندر بیٹھے تھے، پولیس کی حراست میں تھے، تو اس وقت ان کا انٹرویو کیا تھا. تو اس وقت جس کانسٹیبل کے ہاتھ میں ہتھ کڑی تھی اور اس کو ہتھ کڑی لگائی ہوئی تھی، تو اس وقت انہوں نے غفلت برتی. اس کے تحت اس کے اوپر جو ہے وہ چلان، اس کے اوپر جو ہے مقدمہ درج کیا گیا ہے 155C کے تحت، غفلت برتنے کا، کہ ایک حراست میں ملزم ہے اور اس کی جو ہے غفلت برتی اور اس کا کیسے جو ہے ایک رپورٹر نے انٹرویو لے لیا، اس کے اوپر جو ہے 155C کے تحت جو ہے مقدمہ درج کیا گیا ہے. تو ناظرین، یہ تھی آج کی ڈیولپمنٹ جو سلطان سدھو صاحب نے ماہرین سرطین کے تھرو جو ہے تمام لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی ہے. جو میں نے بات آپ لوگوں سے کچھ دن پہلے کہہ رہا تھا کہ کیسے ایک باپ اپنی بیٹی کو مرنے دے سکتا ہے، اس کے اندر دال کے اندر کچھ کالا ضرور ہے. اس لیے اس کا جو تفتیش کا دائرہ کار ہے اس کو بڑھا کر ان کے رشتہ داروں کو بھی اس کے اندر شامل کیا جانا چاہیے، اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جن لوگوں کو اس کا پتہ تھا کہ ایسے جو ہے چیزیں چل رہی ہیں ان کے گھر کے اندر. تو ناظرین، آج کی یہ ڈیولپمنٹ تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھی. تو مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کی سپورٹ ہم تک پہنچتی رہے، اور ہم جو اپنے 15 سے 20 سورسز سے یہ تمام انفارمیشن کلیکٹ کر کے آپ تک یہ ساری چیزیں جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.